अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस साइड में मौज़ूद फ़कर में खुश आमदीद। आसिफ अली ज़रदारी को कराची में बंदूक की नोक पर रखने के कप्तान के बयान के बाद जो है बिलावल भुट्टो साहब, उन्होंने इस्लामाबाद में मुंह तोड़ जवाब दे दिया। ना सिर्फ जवाब दे दिया बल्कि इमरान खान साहब की अहलिया यानी खातून अव्वल बुशरा बीबी पर मुबैना तौर पर यह इल्ज़ाम भी लगा दिया कि वो पंजाब में होने वाली ट्रांसफ़र पोस्टिंग के एवज़ पैसे वसूल करती है, करप्शन करती हैं, या जिसे हम कहते हैं कमीशन वट एवर आप जो भी नाम दे दे वो वसूल करती हैं। और साथ कप्तान साहब की जो हमशीरा हैं अलीमा बाजी, उनके ऊपर भी इल्ज़ाम लगा दिया कि वो सिलाई मशीनें बेच कर अरबपति बन गए हैं। ये सारे का सारा ख़ानदान ही चोरों लुटेरों का ख़ानदान है। और साथ बड़े गुस्से के अंदर बिलावल साहब का ये कहना था कि बंदूक उठाने की बात मत करो, यूँ उंगली का इशारा करके ना सीधा ही, बंदूक उठाने की बात ना करो। तुम्हें बंदूक उठाना आती है, हमें भी बंदूक चलाना आती है। हमें बच्चे ना समझो, अब हम बड़े हो चुके हैं, हर एक मामले को समझते हैं। अब गड़ी खुदा बख्श में किसी का वो जो है मैयत वो नहीं आएगी। जुल्फ़िकार अली भुट्टो, मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, शाहनवाज़ भुट्टो, मुर्तज़ा भुट्टो, बस अब इससे आगे नहीं। बिलावल साहब आज बड़े भरपूर फार्म में नज़र आए और उनके अंदर जो झलक नज़र आई अग्रेशन के अंदर, वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो की अग्रेशन नज़र आया और उसके साथ साथ बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का भी अग्रेशन नज़र आया। बिलावल साहब ने इनफैक्ट आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की वो बुनियादी तौर पर रद्द अमल था इमरान खान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस का। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर बिलावल साहब ने बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत कुछ ऐसी बातें भी की हैं जो मैं आपके साथ ज़रा डिटेल के अंदर शेयर करूँगा, ख़ास तौर पर तहरीक अदम एतमाद के हवाले से, अपोजिशन के प्लान्स के हवाले से, और मुमकिना तौर पर जो इस वक्त नंबर गेम्स बन रही है और फ्यूचर प्लान्स, उसके ऊपर बड़ी तफसील के साथ आपके साथ बात करूंगा। लेकिन उससे पहले बात करते हैं इस वक्त होने वाले इस्लामाबाद और लाहौर में होने वाली सरगर्मियों, क्योंकि इमरान खान साहब पहुंच गए हैं लाहौर, और चूँकि वो लाहौर आए हुए हैं तो उनका जिक्र ना करना बहुत ज़्यादा नामुनासिब होगा। लेकिन लाहौर आते ही उनको एक मिल गया है बहुत बड़ा सरप्राइज़। सरप्राइज़ क्या मतलब, ये वैसे ही कि इमरान खान साहब ने यहाँ पर जो पीटीआई पंजाब की पार्टी है उसकी पार्लिमानी पार्टी का इजलास तलब किया। लेकिन इस इजलास में जहांगीर खान तरीन ग्रुप और अलीम खान ग्रुप दोनों की तरफ से इसके अंदर शिरकत ना करने का फ़ैसला सामने आया। यानी इमरान खान साहब को इन हाउस ही इस हवाले से एक पहला ही सेटबैक मिल गया। दूसरी जानिब तहरीक अदम एतमाद के हवाले से अगर मैं बात करूं तो मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है, कुछ ऐसी वाइब्स आ रही हैं कि तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग से पहले ही कप्तान का ना सिर्फ बोरिया बिस्तर गोल हो जाएगा बल्कि ये जो राब्ते हैं ये बुनियादी तौर पर एक नेशनल कंसेंसस की तरफ बदलना शुरू हो जाते हैं। उसके इशारे हैं, अगर हम इन इशारों से मिलने वाले जो डॉट्स हैं अगर उनको कनेक्ट करें तो हमारे सामने एक तस्वीर बड़ी वाज़ेह हो जाती है। मिसाल देता हूँ आपको, इमरान खान साहब लाहौर आए, परवेज़ इलाही साहब इस्लामाबाद चले गए। बलूचिस्तान अवामी पार्टी जो हुकूमत की तहदी जमाती है, उसको कल रात को इमरान खान साहब की तरफ से दावत दी गई कि जनाब आप प्राइम मिनिस्टर ऑफिस आएँ और आकर मुलाकात करें। बलूचिस्तान अवामी पार्टी की तरफ से कहा गया कि जावेद मक्सी साहब जो उनके एक लीडर हैं वो इस वक्त अवेलेबल नहीं है, हम नहीं आ सकते आपसे मिलने के लिए, उन्होंने माजरत कर दी। लेकिन रात को ही वो एक और जगह पर मुलाकात के लिए चले गए और आज बलूचिस्तान अवामी पार्टी की मुलाकात हुई है मुस्लिम लीग काफ के साथ भी, और उनकी मुलाकात होने जा रही है आज जनाब मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ भी। यानी गुरेज किया गया बलूचिस्तान अवामी पार्टी की तरफ से दानिस्ता तौर पर कि वो जो है इमरान खान साहब ना मिलें, जबकि बलूचिस्तान अवामी पार्टी के ही एक और वफ्द की रात गए मुलाकात हुई है आसिफ अली ज़रदारी साहब से। उसके बाद मुत्तहिदा जिसे कल मिलने खुद इमरान खान साहब बहादुराबाद गए, वो पहुंच गई है इस्लामाबाद, और उसकी जिस वक्त मैं आपसे गुफ्तगू का शर्फ हासिल कर रहा हूँ उस वक्त वो मुलाकात कर रहे हैं आसिफ अली ज़रदारी साहब से। और इस मुलाकात से पहले उनकी चौधरी मोहन्नस इलाही और चौधरी तारिक बशीर चीमा साहब के साथ भी मुलाकात हुई, और उस मुलाकात के अंदर MQM और मुस्लिम लीग काफ दोनों ने कोशिश की कि वो कोई मुश्तरका मौक़िफ़ इख्तियार कर सके अपोजिशन के सामने, ताकि कुछ ज़्यादा बारगेनिंग पोजीशन बन सके, कुछ ज़्यादा फ़वायद मौजूदा सेटअप में भी और फ्यूचर सेटअप में भी हासिल हो सके। इसी तरीके से मुस्लिम लीग काफ के जो सीनियर लीडर हैं जनाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब, वो आज शाम शहबाज शरीफ साहब से इस्लामाबाद में बिलमुशाफा मुलाकात करेंगे, और वो जो
आ गया था एक दोनों के दरमियान शहबाज शरीफ साहब की खाने की दावत को ऐन वक्त पर जो है माजरत करने पर, वो उसके कोई मेरा ख्याल है कोई माफ़ी तलाफ़ी का इम्कान आगे की तरफ बढ़ना शुरू हो रहा है। अब ये जो बन रही हैं मुलाकातें, इसमें एक और मुलाकात होने जा रही है, बल्कि शायद वो मुलाकात अब तक हो चुकी हो जहांगीर तरीन साहब की जहांगीर तरीन और अलीम खान साहब की नवाज शरीफ साहब के साथ लंदन में। अब तक मेरा ख्याल है कि उनकी मुलाकात हो चुकी है। अगली वीडियो के अंदर वहाँ से कुछ को खबर आती है तो इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करूँगा। अब ये जो मुलाकातें हो रही हैं, ये मुलाकातें बुनियादी तौर पर दही खाने के लिए, चाय पीने के लिए या फ़ोटो सेशन के लिए नहीं, ये एक सीरियस एफर्ट्स हैं जो इस वक्त इमरान खान साहब के लिए हो रही हैं। अब इमरान खान साहब भी कोशिशें कर रहे हैं अपने इक़्तिदार को बचाने के लिए। जिस तरीके से उन्होंने कल ये ऐलान कर दिया कि जनाब हमारा कोई भी रुकन नेशनल असम्बली के सेशन के अंदर शिरकत नहीं करेगा, और जो शिरकत करेगा स्पीकर ना उसका वोट काउंट करेगा बल्कि उसको नाअहल करने के लिए फौरी तौर पर रेफरेंस भी भेज देगा इलेक्शन कमीशन, और उसको असम्बली में से बाहर निकाल दिया जाएगा कि निकलो बार यहाँ से, तुमने पार्टी जो पार्लिमानी पार्टी है उसके फैसले से रूगर्दानी की है। इस किस्म के वो भी ये काम कर रहे हैं। लेकिन बिलफर्ज महाल अगर ऐसा हो जाता है कि एक वसी तर इत्तफाक बन जाता है अपोजिशन के साथ इत्तेहादी जमातों की तरफ से, जिसका कल मुस्लिम लीग काफ की तरफ से बाज़ाब्ता तौर पर प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात के अंदर इशारा दिया गया कि जनाब अगर आपके 15-20 बंदे टूट गए फिर साढ़े ना गिला नहीं करनी, साढ़े ना शिकवा नहीं करना, सी फिर अपना राह ताड़ा ओ राह साढ़ा ए राह। इस किस्म का जब पैगाम मिल गया तो उसके बाद कुछ और इशारे हैं, जिस सब मैंने आपको ये बातें बताई हैं, ये भी उसी सिमत में इशारे हैं। अब अगर बाज़ाब्ता तौर पर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसका मैं आपसे मुसलसल जिक्र कर रहा हूँ, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस हो जाती है और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और बलूचिस्तान अवामी पार्टी और मुस्लिम लीग काफ इस बात का ऐलान कर देते हैं कि हम मौजूदा हुकूमत से जो हम उनको अपनी जो पार्लिमानी सपोर्ट एक्सटेंड कर रहे थे, जो उनको हम अपनी पार्लिमानी ताकत दे रहे थे, जो उनको हम अपने वोट दे रहे थे, वो हम सपोर्ट विड्रा करते हैं तो हुकूमत बिल्कुल ही किसी मुअल्लक हो जाएगी, फ़ज़ा में मुअल्लक हो जाएगी। और इखलाकी तौर पर चूँकि अब तहरीक अदम एतमाद जमा हो चुकी है, इमरान खान साहब अब ना असम्बली तहलील कर सकेंगे और ना ही वो एतमाद का वोट ले सकेंगे, क्योंकि एतमाद का वोट उसी सूरत में लिया जा सकता है जब तहरीक अदम एतमाद ना हो। अब तहरीक अदम एतमाद दाखिल हो चुकी और वो उस सूरत तक इंटैक्ट रहेगी जब तक वो वापस नहीं ली जाएगी। अगर वो वापस ली जाएगी फिर इमरान खान साहब के ऊपर ये दबाव आएगा कि वो एतमाद का वोट लें, और जब ये वाज़ेह तौर पर ऐलान हो जाएगा मुख्तलिफ जमातों की तरफ से कि जनाब अब हम आपके साथ नहीं हैं, तो इमरान खान साहब के पास यकीनी तौर पर इसके अलावा कोई आबरूमंदाना रास्ता नहीं बच जाएगा कि वो बैठें अपने प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में और वहाँ पर अपना एक रेजिग्नेशन लिखें और रेजिग्नेशन सबमिट कर दें प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को। हाँ, इससे ये होगा कि कम अज़ कम को हफ्ता 10 दिन के लिए वो मज़ीद प्राइम मिनिस्टर के ओहदे पर कायम रह सकेंगे, क्योंकि जब तक अगला कायदे ईवान का इंतखाब नहीं हो जाता इमरान खान साहब वज़ीर आज़म की ज़िम्मेदारियाँ अदा करते रहेंगे और फिर नया वज़ीर आज़म आएगा, उसको कुर्सी पर बिठाएंगे और घर चले जाएंगे। ये है उस वक्त तक की सूरत हाल जो इस वक्त उन इमरान खान साहब के इर्द गिर्द जो दायरा बन रहा है, जो घेरा बन रहा है, वो उनको अपने शिकंजे में लिया जा रहा है। और यही वजह है कि इमरान खान साहब की फ्रस्ट्रेशन बढ़ती चली जा रही है और अब उन्होंने अपोजिशन को मुकम्मल तौर पर टारगेट पर, निशाने पर रख लिया है, बल्कि अब वो उस लेवल पर चले गए हैं जहां पर अपोजिशन को ये कह देना, खासतौर पर अपोजिशन के इस वक्त के बड़े लीडर हैं आसिफ अली जरदारी, उनको ये कह देना कि मैंने आपको अपने बंदूक के निशाने पर रख लिया है। अभी वो कल जा रहे हैं लोरदीर और इतवार को वो करेंगे हाफिजाबाद जलसे से खिताब, वहाँ पर भी यकीनन यही लबो लहजा होगा। लेकिन ये लबो लहजा अब जिस तरीके से पाकिस्तान की सियासत के ऊपर असरअंदाज हो रहा है, उसका अंदाज़ा होता है आज हमें बिलावल भुट्टो साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस को जो सिंध हाउस इस्लामाबाद में की, वो देखकर। बिलावल भुट्टो उन पॉलिटिशियंस के अंदर शामिल हैं, ख़ास तौर पर पीपल्स पार्टी और आसिफ अली जरदारी साहब के पीपल्स पार्टी का चार्ज लेने के बाद पीपल्स पार्टी ने कभी भी मुड़कर तनकीद करने वालों को या बुरा भला कहने वालों को जवाब नहीं दिया। आप सब इस बात के गवाह हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब जब 5 साल तक मुल्क के सदर रहे, वो कौन सा टीवी चैनल था, वो कौन सा अखबार था, वो कौन सा एंकर था
جس نے آصف علی زرداری صاحب پر تنقید نہیں کی، بلکہ یہاں تک بات ہوئی شاہد مسعود صاحب کی طرف سے کہ آصف علی زرداری صاحب ایمبولینس پہ جائیں گے ایوان صدر سے، اس حد تک بات ہوئی۔ لیکن نہ کسی چینل کو آفر کیا گیا، نہ کسی اینکر کو بات کرنے سے منع کیا گیا، اور نہ ہی کسی پولیٹیکل پارٹی کو، چاہے ایوان کے اندر شہباز شریف صاحب نے کہا تھا کہ میں جناب سڑکوں پر گھسیٹوں گا، میں پیٹ پھاڑ کر پیسے نکالوں گا، کسی طرف سے کوئی جواب اس طرح کا سخت قسم کا جواب نہیں دے گا۔ میکسیمم دیا گیا تو یہ تھا گلی گلی میں شور ہے، نواز شریف چور ہے، اس کے علاوہ اور کوئی بات ان کی طرف سے نہیں کی گئی۔ لیکن جو لب و لہجہ، جو تو تڑاک کا جو استعمال کیا گیا ہے عمران خان صاحب کی طرف سے، چاہے وہ آصف علی زرداری صاحب ہوں، چاہے وہ مریم نواز صاحبہ ہوں، چاہے وہ نواز شریف صاحب ہوں، چاہے وہ شہباز شریف صاحب ہوں، چاہے وہ مولانا فضل الرحمان ہوں، یہ اپنی مثال آپ ہے۔ اور میرا یہ خیال ہے کہ بلاول بھٹو صاحب کی طرف سے جو آج انہوں نے لب و لہجہ اختیار کیا، وہ عمران خان صاحب کے لیے ایک ویک اپ کال ہے۔ اگر وہ آج اس ویک اپ کال کو نہ سمجھے تو کل کو جو ٹی وی پر ٹکرز یا سوشل میڈیا پر یہ جو باتیں ہوں گی، یہ بیپ کے ساتھ ہی چلانی پڑیں گی، کیونکہ یہ بات ہر ایک بندے کو گالی دینا بھی آتی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ جو بندہ سامنے والا گالی دے رہا ہے اس سے زیادہ بڑی گالی دینا آتی ہے۔ لیکن اگر کوئی بندہ خاموش ہے، اگر کوئی جماعت خاموش ہے، آپ کی گالی کا یا آپ کے غصے کا جواب نہیں دے رہی، تو اس کو کمزوری نہیں سمجھنا چاہیے۔ اور بلاول صاحب نے آج اسی طریقے کا جواب دیا۔ انہوں نے بندوق کے بدلے میں بندوق اٹھانے کی بھی بات کی، بندوق چلانے کی بھی بات کی۔ انہوں نے اس بات کا اشارہ بھی دیا کہ اب کوئی اور لاش، کوئی اور قتل برداشت نہیں کیا جائے گا، اب کوئی لاش رتو ڈیروں میں نہیں لائی جائے گی، نہ ہی ہم اس بات کو برداشت کریں گے۔ اب یعنی انہوں نے وہ جو اپنی ایک سٹیٹڈ لائن ہے اس بات کا اشارہ دیا۔ دوسری جانب سیاسی گفتگو بھی کی، اور خاص طور پر آصفہ بھٹو صاحبہ کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی۔ ان کا پہلے میں نے اس واقعے کو ایک معمول کی کارروائی سمجھا تھا، لیکن عمران خان کی یہ والی بات سے مجھے یہ اندازہ ہو گیا کہ وہ ڈرون اٹیک انفیکٹ ایک پیغام تھا آصفہ بھٹو کے لیے اور آصف علی زرداری کے لیے۔ اور اب اگر اس معاملے کو ہم اس طریقے سے نہیں چھوڑیں گے، انہوں نے ISI اور دیگر اداروں سے اپیل کی ہے کہ وہ یہ جو ڈرون والا معاملہ تھا اس کی تحقیقات کریں، اور اس معاملے کو انہوں نے کہا جی اب ہم سنجیدگی سے لیں گے اور اس بات سے اب ہم پیچھے کسی بھی صورت نہیں ہٹیں گے۔ سیاسی امور پر بڑی طویل پریس کانفرنس تھی، سیاسی امور پر بھی انہوں نے بات کی، بشرا بی بی کے حوالے سے بھی بات کی۔ انہوں نے کہا جی اس وقت بہت زیادہ خبریں گرم ہیں پنجاب کے اندر، کہ پنجاب میں طرح طرح کی جو ٹرانسفر پوسٹنگز ہو رہی ہیں، مثال کے طور پر DPO لودھراں لگا دیا گیا، DPO لیا لگا دیا گیا، کسی کو ڈپٹی کمشنر تعینات کر دیا گیا، تو اس کے عوض بھی پیسے وصول کیے جا رہے ہیں۔ اور مبینہ طور پر اب بلاول صاحب کے مطابق کہ یہ پیسے براہ راست خاتون اول بشرا بی بی وصول کر رہی ہیں۔ میں آپ سے کہہ رہا ہوں نا کہ اب ہم اس لیول پر چلے گئے ہیں جہاں پر اب یہ جو سیاست کے اندر جو شائستگی اور تحمل ہے، وہ عمران خان صاحب خود جب دوسروں کے گھروں پر بات کریں گے تو پھر یہ جو دوسرے اٹ مارو گے تو وٹا آئے گا ہی آئے گا۔ سر یہ نہیں ہے، یہ پاسبل ہی نہیں ہے کہ آپ کسی کو کہیں گے بندوق کے نشانے پر لیں گے اور یا کسی کو کہیں گے نانی دادی، تو وہاں سے جواب نہیں آئے گا۔ سر ہن اٹ دا جواب وٹے نہ لانا ہے، تیار ہو جائے۔ اب یہ الیکشن کیمپین چل گئی ہے، اب اس نے پیچھے نہیں ہٹنا۔ سیاسی طور پر جو گفتگو ہوئی، خاص طور پر تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے، بلاول صاحب کا یہ کہنا ہے کہ میری یہ خواہش تھی کہ سب سے پہلے تحریک عدم اعتماد آئی جائے اسپیکر نیشنل اسمبلی کے خلاف، کہ وہ ایک پاکستانی تاریخ کا ایک کمزور ترین اسپیکر ہے، یعنی اسد قیصر صاحب کمزور ترین اسپیکر ہیں، وہ سٹینڈ نہیں لے سکتے۔ لیکن تمام لوگوں نے یہ اتفاق رائے کیا کہ عمران خان صاحب کے خلاف پہلے تحریک عدم اعتماد لائی جائے، تو میں نے بھی کہہ دیا جی ویل اینڈ گڈ، لیکن ہمارے پاس تمام جو قانونی پیمانے ہیں وہ پورے ہیں۔ ان سے سوال کیا گیا کہ کل اس بات کا اعلان کیا گیا کہ جناب ان تمام لوگوں کو نااہل کر دیا جائے گا، ان کا ووٹ کاؤنٹ ہی نہیں کیا جائے گا جو PTI سے تعلق رکھتے ہیں افراد، تو وہ آ کر اگر ووٹ دیں آپ کی تحریک حق میں۔ تو بلاول صاحب کا یہ کہنا تھا کہ گناہ کے یعنی گناہ کیے بغیر سزا کیسے ہو سکتی ہے، اور جب تک جرم ہوگا نہیں، جرم ایگزیکیوٹ نہیں ہوگا، اس وقت تک سزا نہیں ہوگی، اور جرم ہوگا اگر قانونی یا آئینی طور پر تو وہ کنسیڈر ہوگا، وہ کاؤنٹ ہوگا، اور اس کے بعد اس پر سزا کا جو
عمل ہے وہ اس کا آغاز ہو سکتا ہے. یعنی ایک بندہ گھر سے نکلا ہے نیشنل اسمبلی آنے کے لیے تو آپ اس کو اس وجہ سے نااہل نہیں کر سکتے بھائی تم نیشنل اسمبلی کیوں جا رہے ہو. اگر وہ بندہ نیشنل اسمبلی پہنچ چکا ہے تو آپ اس کو نیشنل اسمبلی میں داخل ہونے سے صرف اس وجہ سے نہیں روک سکتے کہ اندر تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ ہو رہی ہے, آپ نہ جائیں. ممکنہ طور پر آپ اپوزیشن کو ووٹ دے سکتے ہیں. اب اگر وہ بندہ نیشنل اسمبلی کے ہال میں چلا جاتا ہے تب آپ اس کو اس بنا پر اسپیکر فوری طور پر نااہل نہیں کر سکتا کہ بھائی پارلیمانی پارٹی نے منع کیا تھا کہ آپ نیشنل اسمبلی نہیں آئیں گے, آپ نیشنل اسمبلی کیوں آئے. نہیں منع کر سکتے. جو آئین کے تحت جو آرٹیکل 63 میں لکھا ہے وہ بڑا واضح ہے. وہ اس کے مطابق اگر 3 معاملات ہیں, ووٹ آف نو کانفیڈنس, فنانس بل اور اعتماد کا ووٹ, ان 3 کے اندر پارٹی کا جو پارلیمانی پارٹی ہے اس کے اگینسٹ ووٹ دینے والے کو شو کاز نوٹس جاری کیا جائے گا. شو کاز نوٹس کا جواب تسلی بخش نہ ملنے پر جو چیئرمین ہے پارٹی کا وہ لیٹر لکھے گا اسپیکر کو, اور اسپیکر اس کے بعد ایک ریفرنس بھیجے گا الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اور اس بندے کی رکنیت ختم کی جائے گی. یہ پروسیجرز ہیں. اچھا, اس کے مطابق اگر وہ بندہ وہاں پہ پہنچ جاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ جناب میں نے اپنی پارٹی پالیسی کے خلاف ووٹ دینا ہے اور وہ اپوزیشن کے حق میں ووٹ دے دیتا ہے, تو اسپیکر کے پاس اس بات کی اتھارٹی نہیں ہے کہ وہ ووٹ کاؤنٹ نہ کرے. ہاں, کاؤنٹ ہونے کے بعد جب وہ آئیں گے چیئرمین پارٹی کی طرف سے ان کے پاس لیٹر, تو پھر وہ اگلی کارروائی کر سکتی ہے. پری ایمپٹیو سٹرائکس نہیں ہو سکتی. دوسرا, بلاول صاحب کا یہ کہنا تھا کہ یار بہتر یہ ہے کہ ہم اپوزیشن کو ایک ساتھ بھی رکھیں اور اس کے ساتھ ساتھ حکومتی اتحادیوں کو حکومت سے الگ کریں اور واضح پیغام دیں کہ ایک مکمل آپ کے خلاف لائن آف ایکشن اس کو ڈرا کر لیا گیا ہے. اور میرا یہ خیال ہے کہ اس وقت تک جو اپوزیشن کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں, بلاول صاحب نے بلا شبہ اسی سمت میں اشارہ کیا جس طرح میں نے آپ سے گفتگو کے آغاز میں کہا تھا کہ ممکنہ طور پر اگر اپوزیشن اتحادی جماعتوں کو توڑ لیتی ہیں, اپنے ساتھ ملا لیتی ہیں, تو پھر عمران خان صاحب کے پاس اس بات کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں ہوگا کہ وہ استعفیٰ لکھیں, دستخط کریں اور گھر جائیں. میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کے پاس صرف یہی ایک آپشن باقی بچا ہے. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.